अस्सलाम वालेकुम। उर्दू पढ़ने का सिलसिला फिर से शुरू करते हैं और तकरीबन 15 दिन जो वीडियो नहीं डाली उसके लिए आप सबसे माजरत चाहते हैं। और आज का सबक शुरू करते हैं। सौद अलिफ ज़बर सा, फे साकिन, साफ, हे रे ज़बर हर, रे के ऊपर जज़म लगा हुआ है, हे रे ज़बर हर, फे के ऊपर भी जज़म लगा हुआ है, हे रे ज़बर हर, फे साकिन, हर्फ, लाम ज़िल्ली, काफ है वाव पेश, हो, वाव से पहले वाले हर्फ के ऊपर पेश होता है, काफ के ऊपर पेश लगा हुआ है, काफ है वाव पेश, हो, साफ हर्फ लिखो, बे ज़बर बा, बड़े अली ज़बर ला, बड़ा, पे ये ज़ेर पे ये ज़ेर पे, रे साकिन, बड़ा पेड़, गाफ ज़ेर की, रे अलिफ ज़बर रा, रे के ऊपर ज़बर लगा हुआ है, अलिफ से पहले वाले हर्फ के ऊपर ज़बर होता है, बड़ा पेड़ गिरा, खे वाव उल्टा पेश, खे वाव उल्टा पेश, हु, बेसाके, हु, मीम शीन जबर मश, ऑफ साके, मश, काफ जबर का, रे वाव पेश, रो, हु, मश करो, रे अलिफ जबर रा, अलिफ से पहले वाले हरुफ के ऊपर जबर होता है, रा, ते साकिन, रात, बे जबर बा, हे ते पेशु, बे जबर बा, हे ते पेशु, रात बहुत, गाफ जबर का, हमजा ये जेर ई, ये से पहले वाले हरुफ के नीचे जेर होता है, रात बहुत गई, किसी जगह पर हम जबर जेर पेश लगाएंगे, किसी जगह पर नहीं लगाएंगे, कि आपको भी सीखने को मिलता रहे। बेजबर बा, दाल नून जबरदन, बेजबर बा, दाल नून जबरदन, बदन, सौद अलिफ जबर सा, फे साकिन, साफ, काफ जबर का, रे वाव पेश, रो, वाव से पहले वाले हर्फ के, वाव से पहले वाले हर्फ पर पेश होता है, बदन साफ करो। जिन हजरात ने हमको अभी अभी सब्सक्राइब किया है या कुछ दिनों पहले, 15 दिन से तकरीबन हम वीडियो नहीं डाल रहे थे, वो हजरात हमारे पीछे की वीडियो देखते हुए आए, याद करें, इंशाल्लाह उनको उर्दू समझ में आने लगेगी। बड़ा पेड़ गिरा, खूब मश्क करो, रात बहुत गई, बदन साफ करो, ते है ये जेर ठीक, काफ साकिन, वाव काफ जबर वक्त, ठीक वक्त, ते साकिन, ठीक वक्त, पे रे जबर पर, चे जबर चा, लाम वाव पेश, लाम वाव पेश लो, वाव के ऊपर जिस्म लगा हुआ है, उसको पहले वाले हर्फ से मिला के पढ़ते हैं। ठीक वक्त पर चलो, ऐन लाम ज़ेर इल्म, मीम साकिन, इल्म, तो जबर तो, लाम बे जबर लब, बे के ऊपर जिस्म लगा हुआ है, उसको पहले वाले हर्फ से मिला के पढ़ेंगे, तो जबर ता, लाम बे जबर लब, इल्म तलब, काफ जबर का, रे वाव पेश रो, इल्म तलब करो, फे ये जेर फी, सीन साकिन, इस हर्फ के ऊपर जज़म लगा, उसको पहले वाले हर्फ से मिला के पढ़ते हैं, फे ये जेर फी, सीन साकिन, फे ये जेर फी, सीन साकिन, फीस, अलिफ जबरा, दाल अलिफ जबर दा, अदा, काफ जबर का, रे वाव पेश रो, फीस अदा करो, काफ अलिफ जबर का, मीम साकिन, काम, मीम फे पेश मुफ, फे के ऊपर जिस्म लगा हुआ है, मीम फे पेश मुफ्त, जिस हर्फ पे जिस्म लगाओ उसको पहले वाले हर्फ से मिला के पढ़ते हैं, मुफ्त, हे पेश हु, वाव वाली जबर वाह, आम मुफ्त हुआ, चे सीन पेश चुस, ते साके, चुस्त, चे अली जबर चा, लाम अली जबर ला, काफ साके, चुस्त चालाक, रे जबर रा, ही वाव पेश हो, चुस्त चालाक रहो। एक बार और पढ़ लेते हैं, अगर समझ में ना आया हो फिर से समझते हैं।
صاد الف زبر صا فی ساکن صاف حیر زبر حر فی ساکن حرف صاف حرف فی ساکن صاف حرف لام سے لی کاف ہے واو پیش ہو صاف حرف لکھو بے زبر با ڈے الف زبر ڈا اس کے اوپر بھی زبر لگا ہوا ہے اس کے اوپر بھی زبر لگا ہوا ہے الف سے پہلے والے حرف کے اوپر زبر ہوتا ہے بڑا پہ یہ زیر پہ ڈے ساکن بڑا پیڑ گاف زیر کی غیر الف زبر را بڑا پیڑ گرا اے واو الٹا پیش ہو ایک حرف کے برابر کھینچا بھی جائے گا اور واو سے پہلے والے حرف کے اوپر پیش ہوتا ہے تو اس لیے پیش لگا ہوا ہے الٹا پیش خے واو الٹا پیش ہو بے ساکن خوب میم شین زبر مش قاف ساکن مشق کاف زبر کا غے واو پیش ہو خوب مشق کرو رے الف زبر را جس حرف میں الف لگاؤ اس سے پہلے والے حرف کے اوپر زبر ہی ہوتا ہے رے الف زبر را تے ساکن اندازے اندازہ لگایا جاتا ہے اردو میں زبر زیر پیش نہیں ہوتے پہلے سے چیزیں پتا ہوں اس حساب سے اردو کا سینٹنس بنایا جاتا ہے اور پھر پڑھا جاتا ہے رے الف زبر را تے ساکن رات بے زبر با ہے تے پیش ہو رات بہت دنیا میں کوئی بھی چیز مشکل نہیں ہوتی تھوڑی سی کوشش کی جائے ہر چیز پڑھنا لکھنا آ سکتی ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ تھوڑی سی کوشش کریں انشاءاللہ آپ کو اردو پڑھنا آ جائے گی رات بے زبر با ہے تے پیش خود گاف زبر گا حمزہ یہ زل ای رات بہت گئی بے زبر با دال نون زبر دن بدن صاد الف زبر سا فی ساکن جزم لگا ہوا ہے جسم پہ جزم لگا اس کو ساکن بولتے ہیں آواز سائلنٹ ہوتی ہے بدن صاف کاف زبر کا اے واپش بدن صاف کرو تے ہے یہ زیر ٹھی یہ سے پہلے والے حرف کے نیچے زیر ہوتا ہے تے ہے زیر ٹھی اور ایک حرف کے برابر کھینچا بھی جاتا ہے اس کو ہم نے ایک بار پڑھ رکھا ہے الف یہ زیر ای ٹھیک تے ہے یہ زیر ٹھی کاف ساکن ٹھیک واو زبر وا تے ہے یہ زیر ٹھی کاف ساکن ٹھیک واو قاف زبر وا تے ساکن وقت پھر زبر پر ٹھیک وقت پر چھ زبر چا لام واو پیش لو ٹھیک وقت پر چلو عین لام زیر علم میم ساکن علم کوئی زبر تا لام بھی زبر لب علم طلب کاف زبر کا رے واو پیش ہو علم طلب کرو فے یہ زیر فی سین ساکن فیس الف زبرا دال الف زبر دا ادا کاف زبر کا رے واو پیش رو فیس ادا کرو کام زبر کا میم ساکن کام میم فے پیش مفت تے ساکن کام مفت ہے پیش ہو واو علی زبر وا کام مفت ہوا چھ سین پہ چس تے ساکن چست چھ الف زبر چا لام الف زبر لا چست چالا کاف ساکن چالاک رے زبر را اے واو پیش ہو چست چالاک رہو انشاءاللہ اس کے بعد کے ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے تب تک آپ اس ویڈیو کو دیکھ کر 2 بار 5 بار 10 بار جو آپ یاد کر سکیں اپنا یاد کر کے رکھیے گا السلام علیکم